अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों और बहनों, मेरी माँओं, सब मेरे सुनने वाले देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है लाइफ यानी ज़िंदगी। तो ज़िंदगी मेरे ख्याल में पाकिस्तान में एवरेज एज अगर आपको कुछ हो पता तो आप मुझे बता सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में पाकिस्तान में एवरेज उम्र जो है वो 70 साल है। तो वो जो 70 साल हैं, अगर उसमें से हम बचपन के, बुढ़ापे के और नींद के भी वक़्त निकाल दें तो उसमें से 5000 दिन बनते हैं। और टोटल जो हमारी 70 साल की ज़िंदगी है वो 25,550 दिन बनते हैं। अगर ये सारा दिन वक़्त बचपन का जो आपको पता है खेल कूद में ही चला जाता है, बुढ़ापा जो है वो और नींद का वक़्त निकाल दें तो सिर्फ 5000 घंटे बनते हैं। ये वो ज़िंदगी है, ये वो जवानी के दिन हैं। और आपको पता है अल्लाह ताला को जवानी की इबादत बहुत पसंद है। ये वो दिन होते हैं जब हम अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत भी बना सकते हैं और बदसूरत भी बना सकते हैं। खूबसूरत इस तरह बना सकते हैं कि हम इसको सही से यूटिलाइज करें, अच्छे काम करें, इबादत करें, नमाज पढ़ें, क्योंकि जवानी की इबादत सोने की तरह है, जिस तरह गोल्ड होता है। क्योंकि हम बुढ़ापे में इस तरह की इबादत नहीं कर सकते और ये भी हमें नहीं पता कि हमें बुढ़ापे में अल्लाह ताला तौफीक दे या ना दे। ये भी हमें नहीं पता कि ये हमें 5000 दिन नसीब होते हैं ज़िंदगी में कि नहीं होते, ठीक है। क्योंकि एवरेज एज हम लोग समझते हैं कि ये बहुत ज़िंदगी है, जबकि ये बहुत ज़िंदगी नहीं है। हमारे नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 63 साल की उम्र में दुनिया से चले गए। तो अगर कोई 70 साल की उम्र पाता है तो खुशकिस्मत है, और अगर कोई उससे ज़्यादा की उम्र पाता है तो वो बदकिस्मत भी हो सकता है, खुशकिस्मत भी हो सकता है। खुशकिस्मत इसलिए हो सकता है कि उसने ज़्यादा उम्र पाई, और खुदा ना ख्वास्ता बदकिस्मत इसलिए हो सकता है कि इस उम्र के बाद बहुत सारे इंसान चलने फिरने से कासर हो जाते हैं, कोई बीमारी ऐसी लग जाती है वो अल्लाह का जिक्र नहीं कर सकते, वो चारपाई पे लग जाते हैं। तो इसलिए वो लोग फिर कहते हैं कि अल्लाह ताला हमें इस दुनिया से उठा ले। तो ये जो 5000 ज़िंदगी के दिन हैं, ये हमारी जन्नत और दोज़ख का तयन करते हैं। वो इस तरह तयन करते हैं कि अगर तो हम उसमें अच्छे काम करते हैं, अल्लाह को राज़ी करते हैं, दुनिया को देखते हैं, अपने इर्द गिर्द लोगों को देखते हैं, किसी की अपना सोशली हम किसी को देखते हैं, कोई इंसान ऐसा है, कोई उसकी मदद करनी है, और इस तरह और दोज़ख की तरफ नाउज़ बिल्लाह अस्तगफिरुल्लाह इसलिए चले जाते हैं कि हम उस वक़्त कोई शऊर नहीं होता, कोई हमें अकल उतनी नहीं होती और हम इबादत में वो दिन नहीं गुजारते। तो कहने का मकसद ये है कि आजकल की जो नौजवान नस्ल है वो मोबाइल में इतना ज़्यादा बिज़ी होती है, यही वक़्त समझने का है। जहाँ देखो अगर उन्हें कोई टिकटॉक के मुतालिक, कोई मूवीज़ के मुतालिक, किसी सिंगर के मुतालिक पूछ लें, यकीन करें वो इतनी लंबी लंबी लिस्ट हमें बताएंगे, ये है, ये वो है, ये फलां है लगे। लेकिन अगर उसे इस्लाम के बारे में उनसे पूछा जाए तो उन्हें बुनियादी चीज़ें नहीं पता, गुस्ल के फ़राइज़ नहीं पता, उन्हें वज़ू के फ़राइज़ नहीं पता। तो कितनी बदकिस्मती है हमारी कि हम अपने बच्चों की परवरिश उस तरह नहीं करते जिस तरह हमारे इस्लाम में बताया गया है। ठीक है, ये नहीं कहती मैं कि दुनियादारी ना करें, दुनियादारी भी करें, इसका मोबाइल का पॉजिटिव इस्तेमाल भी करें, लेकिन नेगेटिव इस्तेमाल ना करें। बहुत दफ़ा देखा गया है, बहुत सारे बच्चे, मैं वालिदैन से भी गुजारिश करती हूँ, सारी सारी रात वो मोबाइल पे लगे रहते हैं, फेसबुक चलाते हैं, कहीं मैसेंजर पे होते हैं, और जब सुबह नमाज की टाइम होता है तो वो सो जाते हैं, उठते नहीं हैं। तो ये क्या अल्लाह का अजाब नहीं है हम पे कि हम रात को टाइम पे सोए ना और बच्चे टाइम पे सोए ना और सुबह उठ ना सकें या उठा ना सकें? ये नमाज का सिर्फ उसी से सवाल नहीं होना, अगर माँ उठी है तो उससे सवाल होना है कि बच्चों को क्यों नहीं उठाया, शौहर को क्यों नहीं उठाया। तो अगर शोहर उठा है तो उससे सवाल होगा सारे घर का। नमाज भी पढ़ें, अपने दुनियावी काम भी करें,
ٹھیک ہے، جو بھی ہماری دنیاوی ضروریات ہیں ہمارے رزق کے حوالے سے، وہ اللہ تعالیٰ نے جو انسان دنیا میں بھیجا ہے، پروردگار نے اس کا رزق بھی اس کے ساتھ بھیجا ہے، لیکن پھر بھی چلیں ڈاکٹر بنے، اللہ کرے آپ لوگوں کے ہمارے بچے ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے، جو بھی آفیسرز بنے، لیکن سب سے پہلے وہ بہترین مسلمان بنے، اپنے ہمارے جو عقائد ہیں ان پہ عمل کریں، ان کو صحیح سے لے کے چلیں، کیونکہ یہ جو دنیا ہے یہ صرف 2 دن کی ہے، 2 دن کی مقصد کے 70 سال جو ہے وہ 2 دن ہیں، یعنی اس دنیا کا 1 گھنٹہ وہاں کے 70 سال کے برابر ہوگا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ دنیا جو ہے یہ ہماری ضرورت ہونی چاہیے، اور جو اگلی دنیا ہے وہ ہمارا مقصد ہونا چاہیے، اور ضرورت جو ہے وہ صرف 2% ہے اور مقصد جو ہے وہ 98% ہے۔ تو آپ کائنڈلی یہ کوشش کریں، اپنے بچوں کو سمجھائیں، ہمیں بھی اپنے بچوں کو سمجھانا چاہیے، اپنی زندگیوں کو اسلام کے اصولوں کے مطابق گزاریں، نہ موبائل میں ضائع کریں زندگی اپنی، نہ اپنے یہ ادھر ادھر فرینڈ شپ کریں، دوستیاں کریں، جس جگہ چلے جائیں موبائل کھول کے دیکھ لیں، میسنجر کھول کے دیکھ لیں، فیس بک کھول کے دیکھ لیں، 13 سال کے بچے، 14 سال کے بچے، 20 سال کے بچے، یہ میرا ذاتی تجربہ ہے، میں نے کسی سے نہیں سنا، جو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ میں نے بتایا آپ کو کہ جب یہ میں نے بلاگنگ شروع کی تب میں نے میسنجر ڈاؤن لوڈ کیا، تب مجھے پتا چلا کہ کیا ہر دوسرا بندہ فرینڈ شپ کرے گی، ہر بچہ، اور جب ان کی عمر پوچھی جاتی ہے 12 سال، 14 سال، 22 سال، 20 سال، تو یہ جو دیکھیں والدین کو ہمیں بھی چاہیے کہ اگر بچوں کو موبائل لے کے دیتے ہیں تو ان کی اسٹڈی کے ریلیٹڈ بچے دیکھیں، بچوں پہ نظر رکھیں، بچوں کو یہ نہ کہیں کہ گھر میں علیحدہ رومز ہیں تو بچے وہاں پہ جا کے سو جائیں اور ماں باپ جو ہیں وہ بالکل ان سے علیحدہ ہو جائیں کہ ہاں ٹھیک ہے جی بچے اپنے کمرے میں ٹھیک ہے۔ نہیں، میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جب بھی بچے ہوں، بچیاں ہیں تو مائیں ان کے پاس ہوں، اور جو بچے ہیں لڑکے ہیں ان کے فادر ان کے پاس ہوں، چیک اینڈ بیلنس رکھیں بچے رات کو کیا کرتے ہیں۔ اگر بچوں کو موبائل دیتے ہیں، ویسے بچوں کو موبائل نہ دیں، FSC کے بعد بچوں کو الاؤ کریں موبائل دینے کے لیے، تاکہ وہ کچھ اپنا جو سیٹ اپ ہے نا زندگی کا وہ صحیح کر لیں، اور موبائل بھی دیں، ان کے چیک اینڈ بیلنس رکھیں کہ کہیں اس کا نیگیٹو استعمال تو نہیں کر رہے، کہیں یہ خراب تو نہیں ہو رہے، کہیں یہ بے راہ روی کا شکار تو نہیں ہو رہے۔ تو کائنڈلی میں گزارش کرتی ہوں آپ والدین سے کہ بچوں کو دیکھیں، چیک کریں، بچوں کو ٹائم دیں۔ یہی ہمارا المیہ ہے کہ موبائل آ گئے ہیں، والدین بھی موبائل میں لگے رہتے ہیں اور بچے بھی، ہم صحیح سے ان کی پرورش نہیں ہو پا رہی۔ پرورش یہی نہیں ہوتی کہ ہم نے یہاں سے لے کے بچے کو اتنے سے اتنا کر لیا، پرورش تو یہاں سے جب یہاں جاتے ہیں نا بچے، اصل تو تب شروع ہوتی ہے، اصل نظر تو والدین کو تب رکھنی پڑتی ہے۔ زندگی مشکل تب آتی ہے والدین کے لیے جب بچے بڑے ہوتے ہیں، باہر نکلتے ہیں، کس سوسائٹی میں اٹھتے بیٹھتے ہیں، وہ کس سے ملتے ہیں، کس سے جلتے ہیں، کون آتا ہے گھر میں، کس کے پاس یہ جاتے ہیں، یہ ساری باتیں ہمیں خیال رکھنی چاہیے، تاکہ ہماری آنے والی نسل، تاکہ ہماری نوجوان نسل بھٹکے نہ، وہ سیدھے راستے پہ چلے۔ اور میری دعا ہے کہ پروردگار ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت دے، ہمیں نیک بنائے، ہماری اولادوں کو نیک بنائے، اور ہمیں سیدھا راستہ دکھائے پروردگار، اور ہمیں اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی سرخرو کرے۔ اب مجھے اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔